अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम एजाज़ मेमन है। आम न्यूज़ के चैनल से हम नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। हम आज बात करेंगे कराची के मसले पर बात करें, मगर असल इशू जो है वो ये है कि कराची का ये मसला पैदा क्यों हुआ है। बारिशें तो हर जगह होती हैं, जब भी बारिश होती है कराची में तो कहते हैं सूबा बनाओ जी, सूबा बनाओ। ओके, बनाओ सूबा, मगर सिंधियों से इतनी नफ़रत क्यों है। सिंध ने तो पनाह दी, सिंध ने अपने झोली में बिठाया, तो आप कह रहे हो कि अभी हम कराची अलग करेंगे। कराची पाकिस्तान से पहले भी सिंध का था, अभी भी सिंध का है। कराची कभी भी पाकिस्तान का सिर्फ नहीं रहा, पाकिस्तान को बनाने में कराची का किरदार है, मगर सिंधियों से इतनी नफ़रत क्यों। चलो, मौजूदा हुकूमत का पीपल्स पार्टी से इख्तलाफ हज़ारें हो सकते हैं, मगर पीपल्स पार्टी डज नॉट मीन सिंधी। तो सिंधियों के लिए कराची में जो इतनी नफ़रत है, इसको किसी ने कंट्रोल करने की या इसको कम करने की या इसको एड्रेस करने की किसी अदारे ने, किसी शख्स ने, कोई सियासतदान ने कोई कोशिश की है? इसका जवाब बिल्कुल नाम है। अभी रिसेंटली कराची में DHA में एहतजाज हो रहा है, DHA के हेड के ख़िलाफ़, CEO के ख़िलाफ़। तो उसमें एक साहब कह रहा है कि सिंधी नाल बैठा हुआ है कोई। सिंधी सारे नाल होते हैं? हाँ, ये आप लोगों की सिर्फ ये प्रोपेगेंडा चलेगी? तो ऐसा नहीं है। मैं ये गुजारिश करूँगा सबको कि नफ़रतें ख़त्म करें। आपको कराची चाहिए तो कराची वैसे ही आपके पास है, हम कह रहे हैं सिंध भी ले लो ना, पूरा सिंध ले लो, मगर सिंध को CP बनाओगे, सिंध को UP बनाओगे? नो, सिंध को सिंध रखना पड़ेगा। तो मेहरबानी करके अभी ये वीडियो आप देखें, उसके बाद फिर हम बात करते हैं ये वीडियो साहब कैसे कह रहा है कि सिंधी है। तो साहब अभी आए थे, उनकी शक्ल बता रही थी कि इनको कुछ पता ही नहीं कि डिफेंस में कितने लोग हैं, कौन कौन से फेज है, कौन कौन सी स्ट्रीट है, मुझे तो पता नहीं। अब मैं यहाँ से सबको बोल रहा हूँ, सॉरी फॉर माई लैंग्वेज, मुझे कोई सिंधी लग रहा है जो गाँव से आके बैठ गया, इसे कुछ पता ही नहीं है। बात सारी है। जी नाज़रीन, देखा आपने ये साहब क्या फरमा रहे हैं, और इनको अलग सूबा चाहिए। खैर, हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थोड़े से सुलझे हुए हैं बहुत ज़्यादा। उनको इदराक है मसाइल का। वो कराची तशरीफ़ ले गए, उन्होंने जो यूथ को ख़िताब किया है वो मैं आपको सुनवाता हूँ। और सुनने से पहले मैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने कम से कम सिंध का जो पाकिस्तान बनाने में किरदार है उसको तस्लीम तो किया। रही बात मेरिट की, तो मेरिट से इख्तलाफ किसी को नहीं है, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि एक तबके के लिए तो मेरिट कहा जाए और दूसरे तबके को सब कुछ दिया जाए। ये वीडियो देख लें आप, इसके बाद हम फिर बात करेंगे कि ये असल मसला शुरू कैसे हुआ। ये जो साहिबान इंडिया से आए, कराची पे काबिज़ हुए, वो काबिज़ क्यों हुए, उनको काबिज़ होने के लिए किसने फैसिलिटेट किया, और फिर वो सिंधियों के दुश्मन क्यों बने। उनको तो सिंधियों का शुक्रगुज़ार होना चाहिए था, मगर शुक्रगुज़ार होने के बजाय वो तो सिंधियों के कातिल बने हुए हैं। उनका तो बस चले तो सिंधियों को जीने भी न दें। वीडियो मुलाहिजा करें प्लीज़। सिंध जो है पाकिस्तान की जान है। पाकिस्तान के बनाने में सिंध का बहुत अहम रोल था। आज वो हमारे बेस्ट जवान, तो बहुत माशाल्लाह जफाकश और मेहनती और बहुत लॉयल, बहुत वफादार जो है हमारे जवान हैं।
اگر ہم اپنے آپ کو ایمانداری سے نہیں دیکھیں گے تو کوئی ہماری ہیلپ نہیں کرے گا. ہمارے فوج میں ایک میرٹ کا سسٹم. آپ لوگ جو ہیں, نئی جنریشن جو ہے, یہ آپ لوگ امید ہیں. ہم نے پاکستان کو وہاں لے جانا ہے جو اس کا حق بنتا ہے. یہ سوچنا پڑے گا ہم سب کو کہ ہم نے پاکستان کو اگر آگے لے کے جانا ہے تو میرٹ کی بیس پہ جا سکتے ہیں, کہ محنت کا کوئی نعمت بدل نہیں ہے. جس ڈائریکشن میں آپ جائیں گے پاکستان اس ڈائریکشن میں چلا جائے گا. کامیاب آدمی جو پانی کے رخ کے اس میں رکاوٹیں بڑی ہوتی ہیں. اور مجھے ہمیشہ لوگ کہتے ہیں, میں بھی امریکہ بھی گیا, کہ بھی آپ کی فوج نے بڑا اچھا کام کیا ہے, تو آپ نے یہ کیسے کامیابی اچیو کر لی کہ آپ نے دہشت گردوں کو اٹھا کے ملک سے باہر پھینک دیا. تو میں ان کو ہمیشہ دو وجہ کہتا ہوں. میں کہ ایک تو ہماری مائیں ایسی ہیں جو ایسے بچے پیدا کرتی ہیں جو ملک کے اوپر جان نچھاور کرنے کو تیار ہوتے ہیں, اور ہمارے جوان ایسے ہیں جو کبھی میں ان سے پسینہ مانگتا ہوں تو وہ خون دیتے ہیں. اور ہمارے فوج کے اندر بھی ایک ہمارا اصول ہے, ہم کبھی جوان کو نہیں کہتے کہ ایڈوانس, ہم کہتے ہیں فالو می. ہمارا لیڈر آفیسر ہمیشہ سب سے آگے ہوتا ہے. سب سے پہلے رشتہ دنیا میں انسانیت کا ہوتا ہے. تو کسی مذہب میں بھی اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی کا حق ماریں. جو مورل اتھارٹی ہوتی ہے نا, مورل اتھارٹی, اخلاقی قوت, وہ فوجی قوت سے بہت زیادہ ہوتی ہے. ہم نے کراچی کو دہشت گردوں سے آزاد کرایا ہے. پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ جمہوریت سے ہی وابستہ ہے. دس از بگننگ آف دا چینج. آپ لوگ بڑے مضبوط بچے ہیں, آپ یقین کریں, آپ لوگ سمندر کا رخ چینج کر سکتے ہیں. ہمیں آپ کو نیشنل لیول پہ اپنے آپ کو اس لیول پر لانا ہے کہ جہاں ہماری آواز سنی جائے. پاکستان دنیا میں اپنا مقام حاصل کرے گا. دنیا میں جو چینجز لاتے ہیں نا, انقلاب لاتے ہیں, وہ یوتھ لاتی ہے. آپ نے جنرل صاحب کی باتیں سن لی. ابھی میں آ رہا ہوں کہ پاکستان بن گیا, کراچی چلو سندھیوں سے چھن گیا, مگر میاں صاحب تو کہہ رہے کہ ہم ایک ہی ہیں, انڈیا الگ پاکستان الگ ہے ہی نہیں, یہ تو صرف ایک بارڈر کی لکیر کھینچی گئی ہے. جب یہ سب کچھ ایسا ہے تو پھر یہ سارا ڈرامہ کیوں تھا؟ اس پر کوئی نواز شریف سے پوچھے گا, اس پر کوئی بات ہوگی, کچھ ہوگا نہیں ہوگا, اس کی بھی ویڈیو دیکھ لیں آپ پلیز. ہمارا ایک ہی کلچر تھا, ایک ہی ہمارا جو ہیریٹیج ہے, ایک ہی معاشرے کے ہم لوگ تھے. اور پھر دیکھیں نا, ایک ہی جگہ سے ہیں, بہت سارے لوگ یہاں سے گئے ہیں, وہ اپنے نام کے ساتھ بہت کوئی لائل پوری اپنے نام کے ساتھ کہتا ہے. لائل پور کا نام یہاں بدل گیا لیکن وہ ابھی تک لائل پوری ہے. تو جی لاہوری ہیں, پھر اس کے بعد گجراتی ہیں, پھر اس کے بعد اپنا سیال کوٹی ہیں, تو قصوری ہیں, تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں. اور وہاں پہ بھی اپنا لاہور سویٹ مارٹ ہے, یہاں پر بھی بامبے کلاتھ سٹور تھا, ایک زمانے میں بڑا مشہور تھا. تو یہ سب کیا ہے, یہ صرف وہ جو بیچ میں ایک بارڈر آ گیا ہے, بس وہ یعنی کہ ایک بارڈر آیا, باقی تو ہم اسی سوسائٹی کے ممبران ہیں. ہم جو ہے وہ ایک ہی کلچر ہے, ایک ہی جو ہے وہ ہمارا جو ہے وہ بیک گراؤنڈ ہے. تو کھانا بھی اسی قسم کا آپ کھاتے ہیں, ہم بھی اسی قسم کا کھانا کھاتے ہیں. آلو گوشت آپ بھی کھاتے ہیں, آلو گوشت مجھے بھی بڑا پسند ہے. اس میں میں نے جو انڈین لیڈرز کو جن کا میں نے ذکر کیا ہے, میں نے ان کو بہت زیادہ اس میں کین پایا ہے. شاید اتنا کین میں بھی نہیں تھا, یا شاید کین تھا لیکن میں شاید ہچکچاتا تھا کہ شاید کوئی اس کا کوئی غلط مطلب نہ لیا جائے یا کوئی ایسی بات نہ ہو جائے. لیکن جب انہوں نے اس طرح کی گفتگو کی اور اس طرح کے انہوں نے خواہشات کا اظہار کیا, تو پھر مجھے بہت خوشی ہوئی, اور میں بھی بڑھ چڑھ کے اس کام کو آگے لے جانے کی کوشش کر رہا تھا. اور میں نے یہاں خود کہا ہے, میں نے خود جب واجپئی صاحب نے اس بات کا گلہ کیا کہ جناب دیکھیں, ایک طرف تو لاہور ڈکلریشن ہو رہا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ کارگل کا وہ مس ایڈونچر کر کے میری پیٹھ پر چھرا گھونپا گیا. میں نے کہا اور میں نے کہا بالکل واجپئی صاحب ٹھیک کہتے ہیں, ان کی پیٹھ میں چھرا واقعتاً گھونپا گیا. اگر میں ان کی جگہ ہوتا میں بھی یہی بات کرتا کہ یہ بالکل یعنی کہ ایک جو ہے وہ پیٹھ میں چھرا گھونپنے والی ہی بات ہے. لیکن میں اب یہ گلہ کس سے کروں پاکستان کے اندر. تو اللہ تعالیٰ آپ کا اور رب ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آپ بھی رب کہتے ہیں, ہم بھی رب کہتے ہیں. جس رب کو آپ رب کہتے ہیں ہم بھی اس کو رب کہتے ہیں.
اور हमारी एक और बात सुन लीजिए, कुरान पाक के जो सबसे पहले अल्फाज हैं जिसमें आता है, सबसे पहला जो आयत है उसमें लिखा है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। उसमें ये नहीं लिखा कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल मुस्लिमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वो सब आलम का रब है, जिसको आप रब कहते हैं हम भी उसी को रब कहते हैं, जिसको आप पूछते हैं रब को उसको हम भी पूछते हैं। इम्तियाज साहब, एक दफ़ा फिर आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, आपने मुझे बुलाया, एक बातें थी कुछ जो दिल से निकली हैं, ये दिल सिर्फ जुबान से नहीं बल्कि दिल से निकली हैं। आपकी काविशों को मैं सराहता हूँ, आपके साथियों की काविशों को मैं सराहता हूँ। जी नाज़रीन, मियाँ साहब फरमा रहे हैं कि पाकिस्तान और इंडिया, हिंदू और मुसलमान एक ही जगह के रहने वाले हैं, एक ही सब कुछ है उनका रब भी एक है। उनके तो रब 50 हैं मगर मियाँ साहब को पता ही नहीं है, वो कह रहा है एक ही रब है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सिर्फ हमारी कराची पे कब्ज़ा करने के लिए किया गया था क्या? ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। मियाँ साहब तो क्या कहूँ, मेरे ख्याल में उसने निरी बकवास की है। रही बात कि सिंधी तो सिविलाइज्ड ही नहीं है, सिंधियों को कुछ पता ही नहीं है, जाहिल हैं। तो ये इस एक वीडियो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके बाद यकदम, जिसमें वो साहब इंडिया में बैठ के ये बता रहा है कि कुरान शरीफ सिंधी ज़बान में 700 साल पहले ट्रांसलेट हो चुका था। उर्दू तो अभी बनी। खैर, हम ज़बान के चक्कर में नहीं जा रहे हैं। हमारा मसला ये है कि सिंधियों से कराची वालों को नफ़रत क्यों है। इसके लिए मेरी गुजारिश है यूनिवर्सिटियों से भी, अपने अदारों से भी, कि इस पर रिसर्च करें। ये मसला जब तक हल नहीं होता, कराची वाले सिंधियों से नफ़रत जब तक गिव अप नहीं करेंगे, इसका कोई इलाज ही नहीं है। थैंक यू वेरी मच। आप ये वीडियो देखें, फिर आगे बात करते हैं। जो फेनेटिक मुसलमान था उसको भी प्रूव करना था कि हमारी आइडेंटिटी अलग है। ये उर्दू कौन सी ज़बान है? 1798 में पहली दफ़ा इसी शहर दिल्ली में एक स्कॉलर थे शाह अब्दुल कादिर, जिन्होंने कुरान का तर्जुमा उर्दू में किया। एज लेट एज 1798, मतलब एक 250 साल पहले, विच इज़ नथिंग। कुरान का ट्रांसलेशन सिंधी में उससे 700 साल पहले हो चुका था। जी नाज़रीन, मुझे कुछ मैसेजेस आए हैं जिस पर मुझ पे तासुब और उसका इल्ज़ाम लगाया गया है। खैर कोई बात नहीं, ऐसा होता है, जब बंदा सच बोलता है तो उसके ख़िलाफ़ तो बातें सारी होती हैं। एनीवे, कराची पाकिस्तान बनने से सिंध का हिस्सा था। कराची की ओनरशिप सिंधियों के पास थी, अभी भी है, मगर कराची वाले कह रहे हैं कि हम इसको अलग सूबा बनाएंगे। तो सूबा बनाने की वो अपनी कोशिश करें भले, मगर नफ़रतें ख़त्म कैसे करेंगे, इस पर हमें सोचना पड़ेगा। ये नफ़रतें शुरू पता है कहाँ से हुई? इसकी शुरुआत ये हुई कि जब 1947 में पाकिस्तान बना, ये कहते हैं हमने कुर्बानियाँ दी, मगर कुर्बानियाँ पाकिस्तान बनने के ऐलान तक किसी ने कोई कुर्बानी नहीं दी थी। बाकी जो कुछ भी हुआ पाकिस्तान बनने के बाद हुआ है। एनीवे, जब वो कराची में आ गए, सिंध में आ गए, तो सिंधियों ने उनको अपनी जान में जगह दी, अपने जी में जगह दी, उनको घर दिए, उनको अपने कपड़े दिए, उनको सब कुछ दिया। मगर वो अभी कहते हैं कि सिंधी सिविलाइज्ड नहीं है, हमने सिखाया है सब कुछ। ओके, मगर हमें पहले भी पता था, अभी भी पता है। मगर हमसे नफ़रत क्यों कर रहे हो? हमारे तो बड़ों ने टूटी फूटी उर्दू में भी आप लोगों से उर्दू में बात की ताकि आपको ये एहसास न हो कि आप अपने मुल्क से दूर हो, मगर आपने सिंध को अपना समझा ही नहीं। जब आप लोग आ गए तो वफाकी हुकूमत ने इनको सब कुछ दिया, झूठे एफिडेविट पर उनको नौकरियां मिली, उनको सब कुछ मिला, सिंधियों को दूर रखा गया। जब भुट्टो साहब ने सिंधियों के लिए कोटा सिस्टम की बात की तो ये फट पड़े सारे।
وہ پھٹنا ابھی تک چل رہا ہے. ایکچولی ان کو 100% چاہیے تھا, 100% نہیں مل رہا ہے ابھی. مگر میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ کہ سندھی آپ سے زیادہ تہذیب یافتہ اور آپ سے زیادہ سمجھدار, آپ سے زیادہ ٹیلنٹڈ ہیں. ان کو اس طرح کارنر نہ کریں اور ان کے ساتھ نفرتیں ختم کریں. سندھی صرف پیار کی زبان سمجھتا ہے. اب دیکھیں آپ کے پاس کوئی کمنٹ ہو, کوئی بات بتانا چاہیں, کوئی کرنا چاہیں. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. میں انتظار کروں گا. میرا ای میل ایڈریس اس پر ہے, اس کو آپ مجھے میسج کریں, بتائیں کہ میں نے کیا غلط کہا یا کیا کم کہا جو مجھے اور کہنا چاہیے تھا. میں شکر گزار رہوں گا. پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.